अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जिस मौजू पर हम लोग बात करेंगे वो मौजू है कि इम्तहानात में तालिब इल्म अमूमन डिप्रेशन का शिकार होते हैं, उसकी वजूहात क्या हैं और बतौर तालिब इल्म अगर आपको इस तरह के किसी डिप्रेशन का सामना है तो आप इस पर काबू कैसे पा सकते हैं। आपके अंदर वो तमाम सलाहियतें होने के बावजूद जब आप डिप्रेशन का शिकार होते हैं तो शायद वो परफॉर्मेंस जहाँ पर आपको दिखानी होती है, जहाँ पर उसका मुज़ाहरा करके आप अमली तौर पर कामयाबी की तरफ बढ़ सकते हैं, वो वही डिप्रेशन की वजह से वहाँ पर आप परफॉर्म नहीं कर पाते। तो इसकी बुनियादी तौर पर जो वजूहात हैं उनमें सबसे बुनियादी वजह तो ज़ाहिर है कि उसमें तालिब इल्म का शायद अपने टाइम टेबल को मैनेज ना कर सकना है, जो उसने इब्तदाई क्लासेस में नहीं किया होता, क्लासरूम में उस तरह से उसने अपने आप को एंगेज नहीं किया होता। तो इस वजह से तैयारी ना होना एक बुनियादी डिप्रेशन है। लेकिन यहाँ पर जिस बात की तरफ मैं की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहती हूँ वो ये है कि बाज़ औक़ात बहुत अच्छी तैयारी के बावजूद आपका 100% पेपर में आपने हर चीज़ तैयार की है, लेकिन वहाँ पर पहुँचने से पहले और उस इम्तहानी पर्चा देखने के बाद जो एक कैफ़ियत तारी होती है उसमें बाज़ औक़ात बच्चे जो है वो नहीं परफ़ॉर्म कर पाते। उसकी एक वजह तो जो तालिब इल्म अमूमन तालीमी सरगर्मियाँ जब उनकी अरूज पर होती हैं, इम्तहानात करीब होते हैं, तो वो अपने खाने पीने की चीज़ों का बिल्कुल तवज्जो उससे हटा लेते हैं। एक वजह तो ये भी है जिसकी वजह से वो उनका जो सोने का, जागने का, खाने का, पीने का, वो तमाम मामूलात को इस हद तक डिस्टर्ब कर लेते हैं कि जिसकी वजह से वो काबू नहीं कर पाते अपनी उन तमाम डिप्रेशन की जो सूरत हाल है। दूसरी वजह शायद घरेलू दबाव भी हो सकता है कि जिसमें हम वालिदैन बाज़ औक़ात इतना ज़्यादा तवक्कुआत वाबस्ता करके बच्चे को जो है वो उसमें इतना ज़्यादा उनके ऊपर प्रेशर बिल्ड कर देते हैं कि जिसके बाद वो बच्चा खौफज़दा होता है कि अगर मैं इसके अंदर परफॉर्म ना कर पाया तो मेरे साथ पता नहीं घर वालों का रवैया क्या होगा। अच्छा, फिर तालीम एक सीखने का अमल है, एक अमूमी तौर पर एक जिसके अंदर शौक़ का एलिमेंट बड़ा बुनियादी तौर पर है, लेकिन हमारे यहाँ स्टेटस के साथ जोड़कर समाजी जो एक मसाइल हैं उनके साथ जोड़कर तालीम को देखा जाता है। तो उसमें एक समाजी दबाव भी तालिब इल्म को जो है वो उसमें डिस्टर्ब करता है कि अगर मैं यहाँ पर अच्छे नंबर ना ले सका या मैं अच्छा परफॉर्म ना कर सका तो लोग क्या कहेंगे। तो वो जो इज़्ज़त और बेइज़्ज़ती का कॉन्सेप्ट अजीब तरह से हमने तालीम के साथ जोड़ दिया, जिसका इसके साथ कतन कोई ताल्लुक़ नहीं है। तालीम तो एक सरासर सीखने का अमल है जिसमें आप जितना सीखते जाएँ, जितनी बार सीखते जाएँ, आप उतना ही इसके अंदर तरक्की की तरफ गामज़न होंगे। फिर बाज़ औक़ात कुछ तालिब इल्म बहुत कुछ पेपर्स में बहुत अच्छा परफॉर्म कर लेते हैं, लेकिन बाज़ जगहों पर वो किसी टीचर के साथ, किसी उस्ताद के साथ वो उनका कंफर्ट लेवल नहीं बन पा रहा होता। अब उस उस्ताद के उस रवैये को ज़हन में लाते ही जो उसने क्लासरूम में कहीं फ़ेस किया होता है, उस चीज़ की वजह से भी वो उसके पेपर में बाज़ औक़ात परफॉर्म नहीं कर पाता। तो ये भी एक वजह हो सकती है। फिर एक हमारे अंदर एक पॉजिटिव तौर पर आगे बढ़ना, एक पॉजिटिव हेल्दी कंपटीशन के साथ एक दूसरे से कम्पीट करना, इसकी बजाय एक मनफी रवैया बहुत ज़्यादा जो है वो देखने में आया है। और बतौर उस्ताद इसका मैंने भी मुशाहिदा किया है कि बाज़ औक़ात हम दूसरे को हराने के लिए जीतना चाहते हैं। यानी हमारा रवैया ये नहीं होता है कि हमने अपने लिए जीतना है, नहीं, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम सिर्फ दूसरे को हराने के लिए जीतना चाहते हैं। तो इस तरह की मनफी सोच भी हमें बाज़ औक़ात नेगेटिव डिप्रेशन की तरफ धकेलती है कि मुझे उस फ़लाँ से जो है उसको नीचा दिखाना है, ऐसा। तो इस सारी बातों का ताल्लुक़ भी आपके डिप्रेशन, आपकी एंज़ाइटी किस तरफ है। फिर एक और चीज़ जो हमारे यहाँ एक मज़हब का झुकाव है बिलाशुबा हमारा, लेकिन उस चीज़ से हमें लगता है कि शायद हमने पूरा साल कुछ भी नहीं किया होगा। तो बाज़ औक़ात मैंने देखा है कि इम्तहानी जैसे ही मराहिल हमारे करीब आते हैं तो तालिब इल्मों की नमाज़ें, उनका बार बार फ़ोकस तस्बीहात, वज़ाइफ़, भई ये बिल्कुल हमारा दीन हमें सिखाने के लिए है, अमली तौर पर भी और इल्मी तौर पर भी। दीन ने तो हुक्म दिया है कि सीखिए, इल्म हासिल करो। तो लेकिन हमारे यहाँ यानी इस चीज़ को मौजज़ात के साथ एक कॉन्सेप्ट को जोड़ दिया गया है कि अगर हम इसमें बहुत ज़्यादा कामयाबी के लिए शायद बहुत ज़्यादा वज़ाइफ़ पढ़ेंगे तो बहुत ज़्यादा कामयाबी मिलेगी। नहीं, खुदा किसी की मेहनत अपने पास नहीं रखता, वो सबसे पहले किसी की मेहनत का हक़ वो सबसे पहले अदा करता है। तो अगर आपने बहुत अच्छी मेहनत की है तो वो बिलाशुबा आपकी दुआएँ भी सुनेगा, कबूल भी होंगी और आपको कामयाबी भी मिलेगी। लेकिन अगर आपने उसको बिल्कुल ही पूरा साल कुछ भी नहीं किया और महज़ किसी
معجزے کے انتظار میں بیٹھے ہیں تو پھر اس چیز سے نہیں ہوگا۔ تو ان ساری باتوں پر ہمیں خود پر غور کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایک طالب علم کی حیثیت سے اپنے تمام اسکیجول کو دوبارہ سے وزٹ کیجیے، اپنے رویے کو دوبارہ سے مثبت کیجیے، اپنے رویے کو اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کیجیے، اپنے اساتذہ کا اور اپنے اندر اس بات کا خوف اپنے اندر سے نکالیے کہ شاید اس سے کیا ہو جائے گا۔ آپ تعلیم سیکھنے کے لیے حاصل کر رہے ہیں، علم حاصل ہی سیکھنے کے لیے کیا جاتا ہے، تربیت کے لیے کیا جاتا ہے۔ تو آپ بار بار سیکھیے، اگر ایک جگہ سے سمجھ نہیں آئی تو دوسری طرح سے سیکھیے، اور آپ کو سیکھنے کے عمل میں جتنی رہنمائی اساتذہ سے چاہیے، والدین سے چاہیے، ان کے ساتھ مل کر اپنے ڈپریشنز کو حل کریں، ان کے ساتھ بات چیت کریں، اور ایک اچھے ہیلدی لائف سٹائل کے ساتھ اپنے امتحانات کے کمرے میں داخل ہوئیے، اور انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر ہوگی۔ ایک ڈپریشن کی وجہ شاید ہمارا آن لائن سے آن کیمپس کی طرف ایگزام کا طریقہ کار دوبارہ سے ہونا بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے، لیکن آن کیمپس امتحانی طریقہ کار بھی وہی پرانا طریقہ کار ہے جو آپ نے گزشتہ 10، 12، 14 سالوں میں جس سے گزر کر آئے ہیں۔ یہ آپ کے لیے نیا نہیں ہے۔ صرف گزشتہ 2 سالوں میں اگر کسی وجہ سے آپ کو آن لائن امتحان، اوپن بک امتحان کی سہولت ملی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کے اوپر اتنا زیادہ فوکسڈ ہو جائیں اور ہمیشہ کے لیے اس آسانی کے طلبگار ہو جائیے۔ نہیں، آسانیاں انسان کو کمزور کرتی ہیں، مشکلات انسان کو آگے بڑھاتی ہیں، چیلنجز انسان کے لیے بہت بڑے راستے، اپرچونیٹیز کے کھولتا ہے۔ تو آپ امتحان کو بالکل ایک جنگ سمجھ کر مت لڑیں کہ اگر اس میں شکست ہو گئی تو گویا ہم زندگی کے میدان سے نکل گئے۔ نہیں، وہ زندگی کا ایک کمپوننٹ ہے۔ امتحان میں کبھی بھی طالب علم کے پاس امتحان پہلا اور آخری چانس نہیں ہوتا۔ ہر طالب علم کے پاس کوئی بھی پرچہ ہے اس کو بار بار دینے کا چانس ہوتا ہے۔ اگر خدا نخواستہ ایک بار بہت اچھا نہیں بھی ہوا تو دوسری بار دیا جا سکتا ہے۔ تو اس لیے اس سارے خوف پر آپ خود جو ہے وہ اس کے اوپر قابو پائیں، اور جس بھی طرح سے ہو سکے اپنی پوری تعلیمی سرگرمیوں میں اپنی محنت، اپنا 100% دیں، اپنے تمام کورسز کو اچھی طرح سے ریوائز کر کے جائیں، اپنی چوائسز کے ساتھ کوسچن پیپر اپنے مائنڈ میں پہلے سے خود سیٹ کر کے نہ جائیں کہ یہ میں چھوڑ دوں گا، یہ آئے گا اور یہ نہیں آئے گا۔ تو ان ساری چوائسز کو بالکل اس طرح سے خود سے نہ لیں، اور پوری توجہ کے ساتھ جس طرح سے کلاس میں آپ کو انسٹرکشنز دی گئی ہیں ان کے اوپر پوری طرح عمل کر کے آپ امتحان میں بیٹھیے۔ امتحان کو کسی بھی طرح سے ایک مشکل چیز نہ سمجھیے، بلکہ کامیابی کا ایک زینہ سمجھیے۔ امتحان کوئی مشکلات سے گزرنے کا نام نہیں ہے۔ اگر آپ اس کو دوسری طرف سے دیکھیں تو یہ کامیابی کی طرف بڑھنے کا ایک قدم بھی تو ہے۔ تو آپ ایک امتحان سے گزر کر آپ منزل کے قریب بڑھ رہے ہیں۔ تو منزل کے قریب ہونا، منزل کو پانے کی کوشش کرنا، منزل کے جستجو میں بار بار ٹھوکر کھا کر گر بھی جانا دوبارہ سنبھلنے کا موقع ہے، دوبارہ آگے بڑھنے کا موقع ہے۔ تو اس لیے امتحانات کو، آن کیمپس امتحانات کو آن لائن امتحانات کے ساتھ کمپیئر کیے بغیر آگے بڑھیے، پوری توجہ اپنے کریئر پر دیجیے، اور جو محنت کرتا ہے طالب علم وہ کامیاب ہوتا ہے، اور صرف ایک کاغذ کا پرزہ جو ہے وہ آپ کی صلاحیتیں ساری کی ساری جج نہیں کرتا۔ اگر آپ کے اندر کوئی اہلیت ہے، کوئی قابلیت ہے، تو انشاءاللہ تعالی زندگی کے ہر میدان میں آپ کو فتح نصیب ہوگی انشاءاللہ۔ تھینک یو۔